जनाब शरीफ फवाद हुसैन साहब, मिनिस्टर फॉर टेक्नोलॉजी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, जनाब शरीफ फैसल फरीद साहब, साल्ट रेंज के मेरे अजीम लीडरान, मेहनतकश साथियों, मुअज़्ज़ज़ीन शहर, हाज़रीन मजलिस, सबको अस्सलाम वालेकुम। चूँकि टाइम का अभी आपके सामने नगारा हो चुका है, मुख्तसरन में, चूँकि आज क़यादत भी बैठी है और आप पहले मुतल्लिका लोग बैठे हैं कि जो डंडोत सीमेंट से मुतल्लिक कुछ जानना चाहते हैं, तो मैं मुख्तसरन कोशिश करता हूँ कि अपने मामलात जो है वो आप तक पहुँचा सकूँ। मैं सबसे पहले अपनी तरफ से, अपने मेहनतकशों की तरफ से, डंडोत सीमेंट के मेहनतकशों की तरफ से, उन मज़लूमों की तरफ से, मलक खालिद और तमाम CBA के अहदेदारान को इस हल्फ़े वफ़ादारी की तकरीब पे मुबारकबाद पेश करने आया हूँ और अपने मज़दूरों का ये पैगाम ले कर के आया हूँ कि PFDC के लोगों, अल्लाह ताला आपको इसी तरह मज़ीद खुशहालियाँ और तरक्कियाँ नसीब करे और इंशाअल्लाह ताला आपके ताउन के साथ, हम मुश्तरका इस जद्दोजहद के साथ, मौजूदा जो डंडोत सीमेंट के मेहनतकशों के साथ जो इस्तेसाल हो रहा है, जो जुल्म व बर्बरियत हो रही है, जो कि पिछले 10 माह से डंडोत सीमेंट के मेहनतकशों को फाका कशी पे मजबूर कर दिया गया है, उसके लिए आपका साथ जो आप दे रहे हैं, उसके लिए हम आपके मशकूर हैं। मेरे साथियों, 10 महीने हो गए हैं, डंडोत सीमेंट की इंतज़ामिया ने डंडोत सीमेंट के 50% वर्कर्स को रिट्रेंच कर दिया। सबसे पहले 50% लोगों को फारग कर दिया नौकरियों से और उसके बाद लेबर कोड के अंदर जा कर के दरख्वास्त दी बकाया 50% के लिए कि इनको टर्मिनेट किया जाए और इदारे के क्लोजर के लिए, उसकी बंदिश के लिए दरख्वास्त दे दी। तो यूँ पूरा सिस्टम लपेट दिया गया, कारखाना बंद कर दिया गया और लोगों को बेरोज़गार कर दिया गया। ये क्यों किया गया साथियों? इसलिए कि जब ये प्राइवेटाइज हुई डंडोत सीमेंट, तो उस वक्त जो मुआहिदा हुआ 1992 का, जो कि फैक्ट्री के साथ अल्टीमेटली हुआ, उसके अंदर ये शिक मौजूद है कि देयर शैल बी नो रिट्रेंचमेंट, नो ले ऑफ, टर्मिनेशन नहीं होगी, छांटी नहीं होगी टर्मिनेशन किसी वर्कर की। हाँ, अगर कोई मिसकंडक्ट की सूरत बनी, अगर किसी ने कोई गलती की, तो फिर देयर शैल बी अ कमेटी कंस्टिट्यूटेड बाय द मैनेजमेंट एंड द CBA जॉइंटली, कि मैनेजमेंट और CBA की जॉइंट कमेटी बनेगी जो ये फैसला करेगी कि कौन हक पे है और कौन सही नहीं है, और उनका फैसला जो है वो फाइनल होगा, हतमी होगा। मेरे दोस्तों, इंतज़ामिया ने सबसे पहले इसी पे जक लगाई और 277 आदमियों को रिट्रेंच कर दिया कि जहाँ पे पहले ही मुआहदे का लफ्ज़ है कि देयर शैल बी नो रिट्रेंचमेंट, इन्होंने 277 आदमियों को रिट्रेंच कर दिया। मेरे दोस्तों, उसके बाद हमने पिंड आदम खान सिविल अदालत में उसके खिलाफ स्टे लिया, लेकिन वो नहीं मानते। वो कहते हैं कि ये तो उन्होंने स्टे दिया कि आइंदा हम ये नहीं करेंगे, जबकि उसने वाज़ेह तौर पे लिखा है कि जो 31/10 को आपने रिट्रेंच किए हैं उनको बहाल किया जाए। नंबर 2, लेबर कोड के अंदर दोस्तों उन्होंने बकाया के लिए टर्मिनेशन और इसकी क्लोजर की दरख्वास्त दे दी है, जहाँ पे मौक़िफ़ ये रखा है कि माहौलियात की आलूदगी की वजह से इस प्लांट को हमने BMR करनी है, इसकी मशीनरी को रिप्लेस करना है और उसके लिए ज़रूरी है कि हम तमाम जो है लोगों को फारग करें, अपनी मर्ज़ी के कुछ लोग रख करके इदारे को जो है वो दोबारा इसकी मॉडर्नाइजेशन करें, इसको बेहतर करें। ये वहाँ पे चल रहा है दोस्तों। दोनों 1 तारीख वहाँ पे है रावलपिंडी के दरमियान, लेबर कोड के दरमियान, और वहाँ पे जो है गवाहियाँ शुरू हैं और वहाँ पे वो ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये इदारा, इसकी मशीनरी ख़त्म हो चुकी है, ये प्लांट की पैदावार नहीं दे सकता। हम वहाँ पे कोर्ट को ये बता रहे हैं कि सन 2018-19 के दरमियान 8.5 लाख टन मटेरियल दोस्तों डंडोत सीमेंट ने इस्तेमाल किया और कागजों के अंदर 2 लाख टन की डिस्पैच होगी, 2 लाख टन की। वहाँ पे ये कहते हैं कि ये तो मशीनरी का सारा अपसेट है। तो ये हमने उनसे कहा है
کہ بھائی مشینری کا اپسٹ ہے تو اخراجات زیادہ ہو سکتے ہیں، اگر الیکٹریکل انسٹرومنٹ کا معاملہ ہے اخراجات زیادہ ہو سکتے ہیں، لیکن یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ 8.5 لاکھ ٹن پیداوار کے لیے میٹیریل استعمال ہو اور بیچ میں سے 2 لاکھ ٹن میٹیریل نکلے؟ تو میرے دوستو یہ ہمارا حال ہے۔ ہمارا وہ معاہدہ جو 1992 کا تھا، جو 17/4/1993 کو رول آف کورٹ بنا بن قادم خان سے، جو 1796 کو رول آف کورٹ بنا ہائی کورٹ لاہور سے، جو 1999 کے اندر جون 99 کے اندر جو آربیٹریشن کے اندر جسٹس ریٹائر شفیع الرحمان کی عدالت میں ایوارڈ کی شکل میں جس نے ہماری اس معاہدے کے اوپر اس کو ریٹیفائی کیا، اس کے حق میں دلیلیں دی، اس کو قانون کے مطابق قرار دیا، اس کو ماننے سے انکاری ہے۔ یہ ایک سائڈ پہ اس کو معاہدوں کو ماننے سے انکاری ہے میرے دوستو، اور دوسری طرف جو ہے وہ اس ادارے کو بند کر کے بیٹھ گئے۔ ہم نے میرے ساتھیوں مختصراً اینڈ کر رہا ہوں، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم نہتے لوگ ہیں، ہمارے بارے میں تو یہ ہوتا ہے کہ یہ تو جی روٹی نال منہ پوچھتے، یہ چھوٹی چھوٹی حرکتیں اور یہ چھوٹی چھوٹی ہماری آپس کے معاملات جو ہے ہمارے طبقے کے اندر یہ بحثیں گردش کرتی ہیں۔ حقائق یہ ہیں کہ اس پچھلے 1 سال کے دوران اور پچھلے 5 سال کا ریکارڈ ہم نے میرے ساتھیوں اللہ کی مہربانی سے، آپ کے تعاون سے، آپ کی دعاؤں سے، علاقہ بھر کے عوام کی دعاؤں سے، ہم نے لاہور ہائی کورٹ کمپنی جج کے سامنے 2017 کا جو ایکٹ ہے، کمپنیز ایکٹ 2017 کی سیکشن 286 کے تحت ہم نے ان کے خلاف مس اپروپریشن اور جو ہے امبیزلمنٹ کیس کیا ہے، جس کے اندر 13 لاکھ ٹن کی امبیزلمنٹ اور فراڈ کا کیس ہے میرے ساتھیوں۔ ہم نے ان کے خلاف یہ ہائی کورٹ کے اندر دائر کر دیا ہے جس کی 16 تاریخ ہے۔ میرے ساتھیوں اب وقت ہے، جیسا کہ کہا باقی نوزازین نے، دوستوں نے، خواجہ صاحب نے، کہ ہم چاہتے ہیں کہ اس کو لے کر کے جیسے پاکستان کے اندر شوگر کا اسکینڈل بنا، یہ اس سے کم اسکینڈل نہیں ہے۔ یہ سرمایہ دار ٹیکس 5 ارب روپیہ اس کے اندر سرکاری واجبات کا ہے، یہ اس ملک کا سرمایہ دار لوٹ کے کھا گیا ہے اس ملک کو، اس کے ٹیکسز کو، اس کی عوام کو، اور اس کو تمام سیکٹرز کے اندر، اور ملک کو دیوانیہ کر دیا ہے۔ میں جناب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ پہ ہماری بہت امیدیں ہیں، آپ اس تحصیل کا ستارہ ہیں، چمکتا ہوا ستارہ ہیں۔ میں آپ کی وہ نہیں کر رہا آپ کے منہ کے اوپر، آپ جو بین الاقوامی سطح پہ آپ نے ایک نام پیدا کیا، ہم چاہتے ہیں کہ ان مزدوروں کی دعائیں آپ کے پیٹھ کے پیچھے ہوں، آپ ہمارا کیس لے کے آگے بڑھیں اور اس اقتدار کے ایوانوں میں ہلچل مچا دیں کہ یہ مزدوروں کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ اب میں اظہار خیال کے لیے دعوت دے رہا ہوں چودھری عبدالغفور صاحب کو، جو غریب وار سیمنٹ فیکٹری سے تشریف لائیں۔ چودھری عبدالغفور صاحب